हजरत मरियम वो पाकबाज और पाकीज़ा औरत है जिनके नाम पर कुरान मजीद में एक पूरी सूरत उतार दी गई। और कुरान पाक आपकी पैदाइश, परवरिश, किफालत और आपके यहाँ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वाक़ये को खोल खोल कर बयान करता है, ताकि लोग अल्लाह तबारक व ताला की महबूब बंदी के बारे में कोई शको शोबात न रखे। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की नस्ल से ताल्लुक रखती हैं। आपके वालिद मोहतरम उस दौर में बनी इसराइल के इमाम नमाज थे और आपकी वालदा मोहतरमा भी आपदा और जाहिदा खातून थी। उस दौर में अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम को मकबूल फरमाया था। जब हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा के यहाँ पर औलाद नहीं थी, तो उन्होंने अल्लाह के नाम पर यह नजर मानी कि अगर उनके यहाँ औलाद हुई तो वह उसे बैतुल मुकद्दस की खिदमत के लिए कर देंगी। उस वक्त के रिवाज के मुताबिक जो लड़का अल्लाह ताला के नजर कर दिया जाता, वो ना तो शादी करता था और ना ही दुनियावी मसाविर में दिलचस्पी लेता था। सिर्फ इबादत गाह की खिदमत करता और खुद इबादत में मशरूफ रहता था। हजरत बीबी मरियम की वालिदा ने बेटे के अता करने की दुआ इसलिए की थी कि रिवाज के मुताबिक इबादत गाह की खिदमत के लिए तो सिर्फ लड़कों को कबूल किया जाता था, लड़कियों के लिए ये इजाजत नहीं थी। चुनांचे बेटे की जगह जब बेटी पैदा हुई तो माँ को ये फिक्र हो गई कि उसकी नजर कबूल नहीं होगी, क्योंकि दस्तूर के मुताबिक लड़की नजर करने की मम्मानत थी। इस कश्मकश में अल्लाह ताला से ये दुआ की कि ए रब, मैंने तो लड़के की दरखास्त की थी, लेकिन जो अल्लाह ताला की जातेबा बरकत का इल्म है, वहां तक इंसानी सोच कैसे पहुंच सकती है। अल्लाह ताला ने जिस लड़की को पैदा फरमाया था, उसे दरअसल मुकद्दस माँ बनना मकसूद था, जिसमें से एक अजीमो शान मुबारको मसूद बेटे ने पैदा होना था, जो पैदाइशी नबी था। बहरहाल हजरत मरियम की पैदाइश हो जाती है और मुद्दत रज़ा खत्म होती है, तो आप अलैहिस्सलाम की वालदा मोहतरमा आपको बैतुल मुकद्दस ले जाती है, ताकि मुजावरों के सुपुर्द करके अपनी मन्नत पूरी कर सकें। वहाँ मुजावर झगड़ने लगते हैं। हर कोई ये चाह रखता है कि हजरत मरियम की किफालत उसके सुपुर्द की जाए। फिर यह फैसला हुआ कि मुजावरीन वो कलम जिससे वो तौरात लिखते थे पानी में छोड़ दें, जिसका कलम पानी के बहाव में बहने की बजाय उल्टा बहे, वही हजरत मरियम की किफालत का हकदार होगा। इस मुकाबले में हजरत जकरिया भी शामिल थे। उनके कलम को अल्लाह ताला ने पानी में बहाव के उल्टे तरफ बहाया और उनकी परवरिश के हकदार हो गए, और बीबी मरियम को अल्लाह की मंशा के मुताबिक हजरत जकरिया की कफालत में दे दिया गया। हजरत जकरिया की बीवी हजरत मरियम की खाला लगती थी, इसलिए उनसे बढ़कर उनकी परवरिश और कौन कर सकता था। इसी तरह हजरत मरियम बैतुल मुकद्दस में रिहाइश फजीर हो गई। आपके लिए एक कमरा मखसूस कर दिया गया, जहां हजरत जकरिया के अलावा और कोई नहीं जा सकता था। आप दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहती थी। जब भी हजरत जकरिया आपके पास आते तो वो हैरान होते, क्योंकि आपके पास बेमौसम फल मौजूद होते थे। गर्मियों के फल सर्दियों के मौसम में और सर्दियों के फल गर्मियों के मौसम में आपके हुजरे में मौजूद होते थे। हजरत जकरिया की हैरत बजा थी। तभी हजरत मरियम से पूछा कि यह फल कहाँ से आते हैं, कौन देकर जाता है आपको। हजरत मरियम पुरसुकून होकर शर्माती है कि अल्लाह के पास से। तभी हजरत जकरिया ने अल्लाह तबारक व ताला से वारिस के लिए दुआ फरमाई। आपकी बीवी के बांझ होने के बावजूद मौजजाए खुदाबंदी से आपके यहाँ हजरत यहया की विलादत हुई। हजरत मरियम की अजमत और फजीलत को रब्बे करीम ने बार बार कुरान मजीद में फरमाया है और अपनी मोमिना बंदी की पाकीज़गी और पाक दामनी का ऐलान किया है। हजरत बीबी मरियम की उम्र जब तकरीबन 15 साल हुई तो एक फरिश्ता खूबसूरत नौजवान मर्द की शक्ल में नमूदार हुआ, जिसे अलहदगी में देखकर हजरत मरियम खौफजदा हो गई और वो अपनी असमत की हिफाजत के लिए फिक्रमंद हो गई, क्योंकि फरिश्ते के चेहरे पर तकवा के आसार नुमाया थे। तो बीबी मरियम ने अपनी असमत की हिफाजत के लिए खुद को अल्लाह की पनाह में दे दिया। ये एक पाक पाजी का एक तरह का इम्तिहान था, जो अल्लाह के खास बंदों पर अक्सर होता है। आपने उस शख्स से कहा कि वो वहां से चला जाए। उनकी परेशानी देखकर नौजवान ने कहा कि घबराने की जरूरत नहीं, मैं इंसान नहीं हूँ, अल्लाह ताला की तरफ से भेजा हुआ एक फरिश्ता हूँ। आने की वजह बताते हुए फरिश्ते ने कहा कि आपको एक पाकीज़ा और मुबारको मसूद बच्चे की विलादत की खुशखबरी देने आया हूँ। हजरत मरियम को इंतहाई ताज्जुब हुआ कि ये कैसे मुमकिन है, क्योंकि वो शादीशुदा नहीं थी। फरिश्ते ने कहा कि उससे पहले अल्लाह ताला हजरत आदम अलैहिस्सलाम को माँ और बाप दोनों के बगैर पैदा फरमा चुका है, और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को सिर्फ मर्द के वजूद से पैदा फरमाया गया। हजरत मरियम जब हामिला हुई तो एक दूर जगह चली गई।
اس بارے میں ایک قصہ کئی بزرگوں نے ذکر کیا ہے کہ جب آپ کا حمل ظاہر ہوا تو سب سے پہلے بنی اسرائیل کے عابد اور زاہد شخص وہاب بن منوع جو آپ کے خالہ جاد بھائی تھے، انتہائی تعجب میں پوچھا، کیا بیج کے بغیر کھیتی ہو سکتی ہے؟ فرمایا، جی ہاں، بتاؤ کس نے پہلی مرتبہ کھیتی کو پیدا فرمایا؟ کیا بغیر مرد کے اولاد ہو سکتی ہے؟ فرمایا کہ جی ہاں، اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا فرمایا۔ پھر کہا کہ اچھا اپنی خبر دو۔ حضرت مریم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے خوشخبری دی ہے، اپنی طرف سے ایک نشانی جس کا نام مسیح عیسیٰ بن مریم ہوگا، دنیا اور آخرت میں صاحب مرتبہ ہوگا اور لوگوں سے بچپن اور بڑھاپے میں کلام کرے گا۔ محمد بن اشاق فرماتے ہیں کہ جب حضرت مریم کے حاملہ ہونے کی خبر بنی اسرائیل میں عام ہو گئی تو بہت سے افراد نے حضرت زکریا کے گھر آنا جانا بند کر دیا اور آپ پر الزامات اور بہتان لگانے لگے۔ حضرت مریم نے لوگوں سے علیحدگی اختیار کر لی اور دور تنہائی میں چلی گئی۔ جب حمل کا درد شروع ہوا تو آپ نے ایک درخت کا سہارا لیا اور اس کے نیچے بیٹھ گئی۔ درد سے بے چین اور بدنامی کا خیال آخر کہنے لگی کہ کاش میں پہلے ہی مر گئی ہوتی اور بھولی بسری ہو گئی ہوتی۔ بے سر و سامانی کے اس مشکل وقت میں اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کے قدموں کے قریب ایک نہر جاری کر دی اور ندا آئی کہ پانی پیو اور کھجور کھاؤ تاکہ جسم کو قوت پہنچے اور پھر اپنی اولاد کو دیکھ کر آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاؤ۔ اسلام آنے سے پہلے بولنے کا روزہ رکھنا عبادت میں داخل ہوتا تھا، یعنی صبح سے رات تک کسی سے بات نہ کرتے۔ بعد میں یہ حکم منسوخ ہو گیا، لہٰذا حضرت مریم کی پریشانی کو دور کرنے کے لیے کہا گیا تھا کہ تم سے کوئی شخص اس بچے کے بارے میں پوچھے تو اشارے سے کہہ دینا کہ میں نے چپ کا روزہ رکھا ہے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے پھر آپ اپنے بیٹے کو قوم کے پاس لے آئی۔ قوم کے لوگ آپ کی گود میں بچہ دیکھ کر غضب ناک ہو گئے اور آپ کی عبادت گزار اور پاکیزہ خاندان کا حوالہ دیتے ہوئے آپ سے بدگمان ہوئے اور الزام لگانا شروع کر دیا۔ جب حالات بہت تنگ ہو گئی اور سوچ سمجھ کے دروازے بھی بند ہو گئے، صرف توکل کا مدار اللہ کی ذات ہی رہ گئی، تب حضرت مریم نے بچے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اس بچے سے بات کر لو، تمہارے سارے سوال کے جواب یہ بچہ دے گا۔ سرکس لوگوں نے کہا کہ بھلا یہ دودھ پیتا بچہ ہمارے سوالوں کے جواب کیسے دے گا، ہم کیوں کریں اس سے گفتگو۔ قوم کا یہ کلام سن کر حضرت عیسیٰ نے تقریر شروع کر دی جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یوں فرمایا ہے، اور جب بچے نے فرمایا میں ہوں اللہ کا بندہ، اس نے مجھے کتاب دی اور مجھے نبی کیا، اس نے مجھے مبارک کیا، میں کہیں ہوں، مجھے نماز اور تقویٰ کی تاکیر فرمائی، جب تک میں جیوں اپنی ماں سے اچھا سلوک کرنے والا، اور مجھے زبردست بدبخت نہیں بنایا، اور سلامتی ہے مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن میں مروں اور جس دن زندہ اٹھایا جاؤں گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق اسرائیلی روایت میں بے شمار واقعات موجود ہیں۔ ان میں سے ایک انجیل میں ہے جو حضرت وہاب بن منوع سے مقبول ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی شب فارس کے بادشاہ نے آسمان پر ایک نیک ستارہ روشن دیکھا، نجومیوں سے دریافت کیا تو بتایا گیا کہ اس تارے کا طلوع کسی عظیم شان ہستی کی پیدائش کی خبر دیتا ہے جو ملک شام میں پیدا ہوئی ہے۔ بادشاہ نے خوشبوؤں کے عمدہ تحفے دے کر ایک وفد کو ملک شام روانہ کیا، بلکہ شام پہنچ کر وفد نے یہودیوں کے بادشاہ سے تمام حالات دریافت کرنا چاہے۔ وفد کے زبانی واقعہ سن کر بادشاہ گھبرایا اور پھر وفد کو اجازت دے دی کہ وہ بچے کے متعلق معلومات حاصل کر لے۔ پارسیوں کے اس وفد نے بیت المقدس پہنچ کر حضرت عیسیٰ کو دیکھا تو سجدہ عظیم کیا اور چند روز وہاں قیام کیا۔ اس دوران اس وفد کے بعض آدمیوں نے خواب میں اپنے بادشاہ کو اس بچے کا دشمن دیکھا۔ ان لوگوں نے حضرت مریم کو اپنا خواب سنایا اور مشورہ دیا کہ اس بچے کو کسی محفوظ جگہ لے جائے۔ اس کے بعد حضرت مریم حضرت عیسیٰ کو لے کر مصر چلی گئی۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر مبارک 13 سال ہوئی تو بیت المقدس واپس آ گئی۔ بخاری شریف میں حضرت عبادہ صامت رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے گواہی دی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور عیسیٰ اللہ کے بندے اور رسول ہیں، جن کو اللہ نے مریم کی گود میں ڈالا، اور ان کی روح ہے، اور جنت حق اور جہنم حق ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں ضرور داخل فرمائیں گے۔
चाहे वो जैसे भी अमल लेकर आए। अल्लाह ताला हम सबको कल्बे सलीम अता फरमाए और कुरान और हदीस पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।